अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। स्टोरी के आगाज़ से पहले एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये वाक़या जब का है जब पाकिस्तान वजूद में नहीं आया था। तब लाहौर एक छोटा सा शहर था जो 12 दरवाज़ों पर मुश्तमिल था। इन 12 दरवाज़ों के अलावा एक छोटा दरवाज़ा मोरी गेट भी था। इस वक्त लाहौर इन दरवाज़ों के अंदर ही अंदर सिमटा हुआ था। सिर्फ चंद ही इर्द गिर्द छोटी आबादियाँ और बस्तियाँ थीं। लोहारी मंडी का चौक, जो आजकल झंडा चौक कहलाता है, इसमें कोचा पीर भोला मौजूद है। पीर बूढ़ा के मज़ार मुबारक के सामने गली में सिखों की मलकियत एक बड़ी 4 मंजिला कोठी है जिसमें बहुत सारे कमरे बने हुए हैं, जो आज भी अपनी जगह पर कायम है। इमारत में सिख फैमिली की रिहाइश के साथ गैबी मखलूक भी रहती थी। वो मखलूक सिर्फ शहर के लोगों को ना तंग करती, बल्कि लाहौर शहर में कई दुकानों और घरों को भी नुकसान पहुंचाती। इससे ना सिर्फ वो घर बल्कि पूरा शहर अजियत में मुब्तला था। ये गैबी मखलूक ना सिर्फ माली नुकसान पहुंचाती थी बल्कि जानी नुकसान भी करती थी। इनकी रोकथाम के लिए घर वालों ने अपनी हिम्मत ताकत से बढ़कर जोर लगाया, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। सिख फैमिली ने बड़े गुरु, पंडित, पादरी, पीर सब आमलों से राब्ते किए। जैसे ही वो किसी आमिल पीर फ़कीर को घर में लाते तो आने वाले आमिल इन चीज़ों को मकान से निकालने के बजाय इनकी धमकी सुनकर खुद ही भाग जाते, जिनकी वजह से इस सिख फैमिली पर और तकलीफ़ बढ़ जाती, बल्कि पूरे शहर में तबाही फैलती। शहर के दूसरे लोग और ये सिख फैमिली बहुत ज़्यादा अरसा इस मुसीबत में मुब्तला रहे। जैसे मगरिब होती सारे लोग परेशान हो जाते। हर कोई यही सोचता कि अब पता नहीं रात को किस घर पर हमला हो और कौन इनके जुल्म का निशाना बन जाए। हरभजन सिंह ने पूछा, वो हमें कहाँ मिलेंगे और इनका नाम क्या है? तो उस आदमी ने बताया, ओकाड़ा शहर के शुमाल में 20-22 किलोमीटर दूर एक बंगला है जो अंग्रेज़ों का कैपिटल था। इससे आगे शेखो शरीफ गांव है जहाँ पर ये सरदार और इनके सरकार, जिनका नाम सैयद सरदार आलम शाह है, वो रहते हैं। अगर वो आपके साथ आ जाएं तो ये ना सिर्फ आपको बल्कि आसपास के लोगों को भी मुसीबत से बचा सकते हैं। सरदार हरभजन सिंह अपने 2 और भाइयों के साथ ओकाड़ा के लिए रवाना हो गए। वो लोगों से पूछते हुए सैयद सरदार आलम के खिदमत में हाजिर हुए और अपनी सारी बात बताई कि हम बहुत तकलीफ़ में हैं। हमने सैकड़ों की तादाद में गुरु, पंडित, पादरी और फ़कीर सबके पास हम जा चुके हैं, मगर किसी में ज़रूरत नहीं कि वो इन चीज़ों पर काबू पा सकें, और हमें वो और ज़्यादा तंग करती हैं, हमारा बहुत नुकसान करती हैं। किसी ने आपका बताया है तो हम आपके पास बहुत उम्मीदें लेकर आए हैं। सरकार शाह इनका माजरा सुनकर इनके साथ चल पड़े। लाहौर पहुँचे और लाहौर पहुँचकर उन्होंने इन हवाई मखलूकों को हाजिर किया। ये 3 चुड़ैलें थीं। शाह साहब ने कहा, तुमने इस घर में क्यों डेरा डाला हुआ है? इन लोगों को क्यों नुकसान पहुंचा रही हो? आसपास के लोग भी तुमसे तंग हैं और तुम उनको तबाह कर रहे हो। मैं तुम्हें रोकने आया हूँ, यहाँ से निकालने आया हूँ। तुम यहाँ कैसे रह सकती हो? शाह साहब की बातें सुनकर चुड़ैलें बहुत तैश में आ गईं और बोली, जाओ, चले जाओ। तुम जैसे हमने बहुत सैकड़ों यहाँ पे बड़ी तादाद में पीर फ़कीर निकाले हैं, लेकिन सबको मुंह की खानी पड़ी है। हम इतने नादान नहीं हैं कि तुम्हारी धमकी से डर कर भाग जाएं। सरकार शाह ने कहा, तो तुम भी अपने कान खोलकर सुन लो। मैं कोई ऐसा आमिल नहीं कि तुम्हारे डराने से डर जाऊंगा। मैं तुम्हें जलाकर भस्म कर दूंगा। उन चुड़ैलों ने जवाब में कहा, शाह जी तुम भी सुन लो, हम भी तुम्हारी गर्दन तोड़ के रख देंगे और फिर इन सिखों का हशर कर देंगे। ना कि ये यहाँ रहेंगे और ना फिर कोई आमिल पीर हमें निकालने आएगा। शाह साहब ने कहा, यहाँ से चली जाओ, ये घर छोड़ दो, बल्कि लाहौर छोड़ के जाओ। तो उन्होंने जवाब दिया, यह हमारा मस्कन है। शाह साहब ने कहा, अगर मैं तुमको हाजिर कर लिया तो मैं सिर्फ अपना बचाव करना ही नहीं जानता, बल्कि तुम्हें भी तबाह करके जाऊंगा। तुम लोगों को ठिकाने लगा कर जाऊंगा। किसी खुशफहमी में मत रहना। उन्होंने कहा, शाह जी तुमसे पहले भी बहुत से आमिल फ़कीर आए हैं जिन्होंने हमें तुम्हारी तरह लोबान और गोगल की धुनी देकर हाजिर किया, धमकी भी दी, हमें जलाने का भी कहा, मगर इनके दावे खोखले निकले। वो ऐसे भागे कि पीछे मुड़कर भी ना देखा। शाह साहब ने कहा,
मैं कोई आमिल फ़कीर नहीं हूँ कि खोखले दावे करके भाग जाऊँ। मैं 3 कॉल दूंगा। अभी मैं तुम्हें आराम से कह रहा हूँ, बाद में जब तुम मुझे कहोगी तो फिर मैं नहीं मानूंगा। इससे बेहतर है कि खेल शुरू होने से पहले ही चली जाओ, फिर बाद में मौका नहीं मिलेगा। मैं तुम्हें हज़रत सुलेमान बिन दाऊद का वास्ता देकर कहता हूँ कि अब भी वक्त है, मेरी बात मान लो। वो बोली, क्या सुलेमान पैगंबर के वास्ते देने लगे हो? हम क्रिश्चियन हैं, किसी पैगंबर को नहीं मानती। शाह साहब ने कहा, अगर तुम नहीं मानती तो ना मानो, अब हम अपना खेल शुरू करते हैं। हमारी बात यह है कि पहले तुम यहाँ से चली जाओ, ये जगह छोड़ दो। शाह साहब बहुत गुस्से में आ गए, चेहरा गज़बनाक हो गया और चुड़ैलों ने भी अपने चेहरे बदल लिए जो बहुत खौफनाक थे। इतने बड़े कद के कमरे की छत से उनके सर लग रहे थे और बड़े बड़े दांत जैसे अभी सबको कच्चा चबा जाएंगी। लेकिन सरकार खौफज़दा नहीं हुए। शाह साहब ने इनके बालों को अपने हाथ में लिया और चुड़ैलों ने छुड़वाने की बहुत कोशिश की। वो बहुत चीखें चिल्लाईं, बहुत रोईं, लेकिन मामला उल्टा हो गया। वो चुड़ैलें जो पहले अकड़ दिखा रही थीं, अब वो उनकी मन्नत कर रही थी। वो बोली, हमें नहीं मालूम था कि आप इतनी पहुंची हुई सरकार हैं। हम आपको आपके इसी पैगंबर सलमान का वास्ता देते हैं, हमें छोड़ दो, हमें शहर लाहौर ही छोड़ देंगे। शाह साहब ने कहा, पहले मैं तुम्हारी मिन्नत कर रहा था तो तुम बहुत ज़िद कर रहे थे। मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि तुम मेरी बात अभी मान लो। तुमने मुझे हज़रत सुलेमान का वास्ता दिया है तो मैं इतना जालिम नहीं हूँ जितने तुम जालिम हो। मैं तुम पर इतना रहम कर रहा हूँ कि तुम्हें जलाकर खाक नहीं करूँगा, हालांकि तुमने लोगों का जीना हराम किया हुआ है। मैं तुम्हें सिर्फ उम्र कैद की सज़ा सुनाऊँगा, हालांकि तुम लोग इस सज़ा के मुस्तहिक हो जो तुम लोगों ने इस इलाके पर जुल्म किए हैं। मगर मैं तुम्हें इसी घर में सामने वाले कमरे के अंदर कैद कर दूँगा और वहाँ तुम्हें कैदी बना दूँगा। तुम लोगों को वहाँ पर कैद होना पड़ेगा। ये सुनकर तीनों बहुत ऊंची ऊंची रोने लगी, चीख रही थी, अल्लाह और रसूल के वास्ते देने लगी। शाह साहब ने कहा, जब तुम इस शहर पर जुल्म करती थी तो ये लोग रोते थे तो तुम लोग बहुत खुशी मनाते थे। अब तुम लोगों के रोने की बारी है। उन्होंने बहुत माफ़ी मांगी, लेकिन सरकार ने इनकी कोई ना सुनी। शाह साहब ने इस कोठरी के दूसरी मंजिल पर एक कमरे में इनको कैद करके दरवाजे पर इसमें आज़म पढ़कर कील दिया ताकि वो किसी भी सूरत में बाहर ना निकल सके, और दरवाजे पर बहुत बड़ा ताला लगा दिया। सिख फैमिली सब कुछ देख रही थी। उन्होंने जब ये देखा तो सरकार ने इनको कैद कर दिया है तो वो बहुत खुश हुए। जैसे ही ये खबर आसपास लोगों में पहुंची तो शहर में बहुत लोग खुश हुए और डरे सहमे जो थे वो खुशियां मनाने लगे। आपस में उन्होंने मिठाइयाँ बांटी। शाह साहब ने इस कमरे में 1.5 मुरब्बा फुट का एक सुराख बनाया और इस पर लकड़ी की एक खिड़की बनवा दी। घर वालों को कहा कि मैंने ये खिड़की इसलिए बनवाई है कि तुम लोग हर रोज़ शाम को दाल और रोटियां पकाकर इस खिड़की के रास्ते इनको दे दिया करना। सिख फैमिली बहुत खुश हुई। सरकार की ये करामात देखकर उन्होंने आपस में मशवरा किया, अलहदगी में जाकर और फिर इनके सामने हाथ बांधकर खड़े हो गए। उन्होंने कहा, एक अर्ज़ है जो आप कबूल कर लें। सरकार ने कहा कि बोलो। उन्होंने कहा, पहले तो आप हमारे घर में एक रात क़याम करें। आप दूर से आए हैं और लोग भी आपसे मिल लेंगे। सरकार ने यह बात कबूल कर ली। वो एक रात के लिए वहाँ रुक गए। अगली सुबह बहुत से लोग शाह साहब की ज़ियारत करने आ रहे थे। दोपहर 1 बजे सरकार ने कहा कि अब आप लोग मुझे इजाज़त दें और मुझे वो बात बताएं जिसका कल आप जिक्र कर रहे थे। हरभजन सिंह ने आगे बढ़कर शाह साहब के सामने एक बड़ा हाकी लिफाफा रखते हुए कहा, सरकार, हमारे गुरु और आपके अल्लाह ताला ने हमें बहुत कुछ दे रखा है। इस लिफाफे में इस कोठी के मलकियत के कागजात हैं जो हमने आपके नाम करवा दी है। ये मकान आपको हम अपनी तरफ से तोहफे पर देते हैं। हमारी तरफ से ये हकीर तोहफ़ा कबूल फरमाइए। शाह साहब ने कहा, नहीं, मैं कोई तोहफ़ा लेने के लिए आपकी मदद नहीं की। अगर आप कुछ देना चाहते हैं तो मेरे अल्लाह और मेरे नबी पर ईमान ले आएं। हरभजन सिंह ने कहा, सरकार, इस बात पर हम ज़रूर सोचेंगे और आपस में मशवरा करके आपको बताएंगे, लेकिन आप इस मकान में रहें क्योंकि ये मकान हम आपके नाम कर चुके हैं। ये नजराना तो बहुत कम है। हमारा तो इन चुड़ैलों ने जीना माहौल किया हुआ था। उन्होंने हमें बहुत परेशान किया। हम आइंदा भी अपनी हैसियत के मुताबिक आपकी खिदमत करते रहेंगे।
شاہ صاحب کو مجبوراً یہ کوٹھی قبول کرنا پڑی اور پھر انہوں نے اس میں رہائش کر لی۔ سکھ فیملی کے بے حد اصرار پر شاہ صاحب روزانہ شام کے وقت دال اور روٹی اپنے ہاتھ سے ان چڑیلوں کو ڈالتے۔ شاہ صاحب کے نانا کے ایک مرید تھے جن کو انہوں نے خلافت سے نوازا ہوا تھا۔ ایک دن وہ مرید کہنے لگے، حضرت میاں، چڑیلوں کو میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ شاہ صاحب نے کہا، میاں تم ان کو دیکھ سکو گے؟ مگر ان کے بے حد ضد اور اصرار پر انہوں نے کہا، چلو ٹھیک ہے، اگر تم دیکھنا ہی چاہتے ہو تو آج شام کا کھانا میں نہیں بلکہ تم ان کو دینے جاؤ گے، اور زیادہ دیر کھڑکی کے پاس کھڑے نہ رہنا، صرف ایک جھلک دیکھ کر کھڑکی بند کر دینا۔ انہوں نے کہا، جی سرکار، میں ایسا ہی کروں گا۔ شام کو میاں صاحب نے دال روٹی لی اور کھڑکی کھولی۔ جیسے ہی کھانا اندر کیا، چڑیلوں نے جھٹ سے پکڑ لیا اور ایک دوسرے سے چھین کر کھانے لگے۔ میاں صاحب نے ان کی چھینا جھپٹی کافی دیر تک دیکھی۔ جب وہ اچھی طرح دیکھ سکے تو جیسے ہی کھڑکی بند کی، ساتھ ہی وہ زمین پر گر پڑے۔ پیچھے شاہ صاحب اپنے چند مریدوں کے ساتھ کھڑے تھے۔ ان مریدوں نے میاں صاحب کو اٹھا کر کمرے میں لٹا دیا اور کہا کہ حضرت میاں صاحب کو بہت تیز بخار ہے۔ شاہ صاحب نے ان کو دم کیا اور پانی بڑھ کر پلایا اور پوچھا، آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ میاں صاحب نے بہت کمزور اور ہلکی آواز میں کہا، سرکار، آپ کی دعاؤں سے بہتر ہوں۔ سرکار نے فرمایا، میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ کھانا اندر دے کر فوراً کھڑکی بند کر دینا، مگر تم نے میرے کہنے پر عمل نہیں کیا اور اپنی من مانی کی۔ نتیجہ تم دیکھ لو۔ یہ بخار ان کو مسلسل 4 دن تک رہا۔ 5ویں دن وہ جب ٹھیک ہوئے تو سرکار کی خدمت میں حاضری دی۔ شاہ صاحب نے ان کی خیریت پوچھی اور مذاق سے کہا، میاں صاحب، آپ نے آج پھر چڑیلوں کو کھانا دینے جانا ہے؟ تو انہوں نے کہا، نہیں سرکار، میں یہ کام نہیں کرنا۔ شاہ صاحب نے کہا، کیوں، اب آپ نے چڑیلوں کو نہیں دیکھنا؟ انہوں نے کہا، نہیں سرکار، یہ تو میرے بس کا کام نہیں، میرے ماں باپ کے توبہ، جو اب میں ان کو دیکھنے کا نام بھی لوں۔ وقت گزرتا گیا، سالوں گزر گئے اور ایک دن سرکار اس دنیا سے کوچ کر گئے۔ ان کا مزار مبارک شیخو شریف میں موجود ہے۔ پاکستان بن گیا۔ سکھ خاندان لاہور چھوڑ کر انڈیا چلے گئے۔ سرکار کے ایک ہی بیٹے تھے، وہ بھی بہت پہنچی ہوئی ہستی تھے۔ ان کو باپ سے وراثت میں علم ملا تھا۔ ان کے بھی آگے 2 بیٹے تھے، سید مشکور حسین شاہ اور سید مظفر حسین صاحب۔ ایک روز گرمی کے موسم میں 10 بجے کے وقت سید مظفر حسین صاحب نے اپنے مرید کو کہا، کوچوان اشرف کو کہو ٹانگا لے آئے، ذرا کوبرا شریف جانا ہے، مجھے تھوڑا سا وہاں کام ہے۔ ٹانگے والے اشرف نے ٹانگا تیار کر دیا۔ گرمی بہت زیادہ تھی۔ شاہ صاحب ٹانگے میں بیٹھ گئے، ٹانگا چلانا شروع کر دیا۔ سڑک ویران پڑی تھی۔ ابھی کوئی 2 میل ہی دور گئے ہوں گے تو سڑک کے بائیں طرف بہت ہی سریلی آواز آئی، سید مظفر حسین شاہ، سرکار ذرا کچھ دیر کے لیے رکنا، میری ایک عدد سن لیں۔ شاہ صاحب نے اشرف کو ٹانگا روکنے کا کہا۔ ٹانگا رک گیا۔ شاہ صاحب نے دیکھا تو ایک سیاہ برقعے میں لمبے قد والی دبلی پتلی سی خوبصورت لڑکی آہستہ آہستہ چلتی ٹانگے کے پاس آ کر رکی۔ برقع اٹھایا تو اندر سے اس قدر حسین لڑکی تھی کہ وہ دیکھتے ہی رہ گئے۔ خوبصورتی میں وہ اپنی مثال آپ تھی، چمکتی آنکھیں اور چہرہ چمکتا۔ اس نے شاہ صاحب کو ہاتھ سے اٹھا کر سلام کیا تو اس کے ہاتھ کی 4 انگلیاں تھیں، انگوٹھا نہیں تھا۔ سرکار نے کہا، آپ نے سلام کر لیا ہے تو کیا اب ہم چلے جائیں؟ اس لڑکی نے کہا، جی نہیں، آپ مجھ سے چند منٹ دیں، میں نے آپ کو اپنی بات بتانی ہے۔ میں بھی آپ کی طرح سیدزادی ہوں۔ میرا گھر حجرہ شاہ مقیم کے پاس تھا۔ وہ میرا گھر اور گاؤں پورا تباہ ہو گیا، میرا پورا خاندان تباہ ہو گیا ہے۔ میں اس وقت اپنی خالہ کے گھر تھی۔ جب مجھے خبر ملی تو میں واپس آئی اور اپنے گاؤں کو ویران پایا۔ میری رات دن کی نیندیں اڑ گئیں۔ شاہ صاحب نے اس کو اپنے ٹانگے پر پیچھے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ لڑکی اس پہ بیٹھ گئی اور انہوں نے کوچوان سے کہا کہ ٹانگے کو واپس گاؤں کی طرف موڑ لو، اس کو اس کے گھر چھوڑ کر آتے ہیں۔ ٹانگا چل پڑا۔ ابھی کوئی آدھا کلومیٹر ہی سفر طے ہوا تھا تو پیچھے بیٹھی لڑکی جو سیدزادی کا روپ دھارے ہوئی تھی، اس نے اپنی اصل صورت میں آ کر اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا اور پوری قوت سے شاہ صاحب کی گردن پر ہاتھ مارا۔ اس لڑکی نے شاہ صاحب کی گردن توڑنے کی کوشش کی جو کہ ناکام رہی۔
جب اس نے دیکھا کہ میرا وار کامیاب نہیں ہوا، شاہ صاحب تو بالکل ٹھیک ہیں، تو اس نے 1 سیکنڈ کی بھی تاخیر نہیں کی اور بھاگنے کی تیاری کی۔ شاہ صاحب نے فوراً پیچھے پلٹ کر اس کو بالوں سے پکڑ لیا۔ اس کا پہلے چہرہ بہت خوبصورت تھا، اب وہ خوفناک ہیبت ناک شکل، شعلہ اگلتی آنکھیں اور نوکیلے دانت اپنے آپ کو چھڑوانے کے لیے کوشش کر رہی تھی۔ اس نے بہت ہاتھ پاؤں چلائے، زور زور سے چلا رہی تھی۔ شاہ صاحب نے کہا، میں تجھے اس وقت ہی دیکھ لیا تھا جب تو نے مجھے سلام کیا تھا۔ تیرے ہاتھ کی 4 انگلیاں تھیں، انگوٹھا نہیں تھا۔ تو میں نے تمہارے پاؤں کی طرف دیکھا، لیکن وہاں تم نے جرابیں پہنی ہوئی تھیں، مگر پاؤں نیچے کی طرف مڑے ہوئے تھے۔ میں اسی وقت سمجھ گیا تھا کہ تم وہ نہیں ہو جو مجھے اپنے بارے میں بتا رہی ہو، بلکہ تم ایک چڑیل ہو۔ پھر بھی میں نے تمہیں آزمانے کے لیے کہ تم کیا چاہتی ہو میں انجان بنا رہا۔ میں نے تمہیں معلوم نہیں ہونے دیا۔ اب دیکھ میں تیرے ساتھ کیا کھیل کھیلتا ہوں، تیری کیا درگت بناتا ہوں۔ وہ چڑیل اپنے آپ کو چھڑانے کی بہت کوشش کر رہی تھی، مگر وہ نہیں چھڑا پا رہی تھی۔ شاہ صاحب نے کوچوان کی پگڑی لی اور اس چڑیل کے ہاتھ پاؤں باندھ کر تانگے میں اپنے پاؤں میں ڈال کر اپنے گاؤں میں لے آئے اور اپنے بھائی کو تمام ماجرا بتایا۔ ان کے مشورے سے وہ اپنے گھر کے باہر صحن، جو تقریباً 15-16 کنال پر ہے، اس صحن کے درمیان میں پیپل کا بہت بڑا درخت ہے، اس چڑیل کو اس پیپل کے درخت کے ساتھ باندھ دیا۔ پورے 4 دن تک وہ چڑیل اس درخت سے بندھی رہی۔ ان 4 دنوں میں اسے دیکھنے کے لیے لوگوں کا رش لگا رہا۔ جہاں جہاں تک یہ خبر پہنچی وہاں تک بلکہ دور دور سے لوگ اس چڑیل کو دیکھنے آتے رہے۔ 5ویں دن سرکار نے اسے درخت سے کھول کر اپنے ساتھ کیا تاکہ وہ لاہور جا کر اسے اس قید خانے میں قید کر دیں جہاں پہلے سے 3 چڑیلیں قید تھیں۔ اسی کمرے میں تالا کھولا گیا اور اس چڑیل پر روحانی عمل کر کے اس کے ہاتھ پاؤں کھول کر ان تینوں کے ساتھ قید کر دیا۔ اب پہلے والے کھانے میں بھی مزید اضافہ کر دیا گیا جو انہیں ہر شام کو روز دیا جاتا تھا۔ جیسے ہی انہیں کھانا ملتا وہ ایک دوسرے سے الجھ کر چھین کر کھانے کی کوشش کرتی۔ ان میں سے ہر ایک کا یہی ارادہ ہوتا کہ میں زیادہ کھا لوں، میری بھوک مٹ جائے اور میرا پیٹ بھر جائے۔ ایک دن اس چینا جھپٹی کو دیکھنے کے لیے سید صاحب نے دروازہ کھولا تو چڑیلیں خوف سے تھر تھر کانپنے لگیں اور سید زادے کو دیکھنے لگیں۔ سید زادے نے کہا، ڈرو مت، باہر نکل آؤ۔ وہ بولی، ہم کمرے سے کیسے باہر آ سکتے ہیں؟ ایک قدم بھی اگر باہر نکالا تو جل کر خاک ہو جائیں گے۔ وہ چڑیلیں خوفزدہ ہو گئیں۔ انہوں نے کہا، آپ ہم سے تنگ آ گئے ہو اور ہمیں مارنا چاہتے ہو، ہم سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا، نہیں، میرا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے، میں کچھ اور سوچ رہا ہوں۔ اگر میں تم سب کو اس قید سے آزاد کر دوں تو تم کیا کرو گی؟ وہ بولی، صاحبزادہ جی، ہم پہلے آپ کے گھرانے کے متعلق نہیں جانتے تھے، مگر اب ہمیں سب پتہ چل گیا ہے۔ اگر آپ ہم کو معاف کر کے آزاد کر دیں گے تو ہم بھی آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ آئندہ اپنے پرانے راستے پر بھول کر بھی نہیں چلیں گے، کبھی کسی کو نقصان نہیں دیں گے، اور جہاں آپ ہم پر اتنی مہربانی کرنا چاہتے ہیں وہاں ہماری ایک بات مان لیں۔ ہماری یہ بات آپ مان لیں کہ یہ گھر ہمارا مسکن ہے۔ اگر آپ اس کی اجازت دیں تو ہم کبھی کبھی اس گھر میں چکر لگا لیا کریں۔ اپنا گھر تو سب کو پیارا ہوتا ہے، لیکن اب تو یہ آپ کا گھر ہے۔ آپ اگر ہمیں اجازت دیں گے تو ہم اپنے گھر کو دیکھنے کبھی کبھی یہاں آ جایا کریں گے۔ صاحبزادہ نے کہا، میں تم پر کیسے یقین کر لوں کہ تم آزاد ہو کر کسی کو نقصان نہیں پہنچاؤ گی؟ انہوں نے کہا، صاحبزادہ صاحب، ہم آپ سے پکا وعدہ کرتے ہیں کہ ہم اب کسی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے اور اپنا وعدہ پورا کریں گے۔ اگر ہم نے وعدہ پورا نہیں کیا تو آپ ہمیں دوبارہ اس قید خانے میں ڈال دینا یا ہمیں جلا کر خاک کر دینا۔ اگر آپ ہمیں چھوڑنے کی ہمت رکھتے ہیں تو ہمیں دوبارہ قابو کرنے کی بھی طاقت رکھتے ہیں۔ سرکار، اتنے سال قید میں رہنے کی وجہ سے ہماری آنکھیں کھل چکی ہیں۔ وہ پھر وعدہ کر کے نصیر صاحب سے اسم اعظم پڑھ کر اس کیل کو ختم کرتے ہوئے انہوں نے بھی اس کو آزاد کر دیا اور ان کو اپنے مسکن میں آنے جانے کی اجازت بھی دے دی۔ صاحبزادہ نے دوسرے رہائش اختیار کر لی اور اس کوٹھی کو کچھ عرصہ اپنے پاس رکھ کر ایک حصہ اس کا مرید کو دے دیا اور کچھ حصہ دوسرے کو دے دیا۔ وہ 8 سال تک اس میں رہائش پذیر رہے
और इसमें इस्लामी मदरसा खोले रखा। बच्चे बच्चियों को दीनी तालीम से कुरान पाक, हिफ्ज़ और नाज़रा भी पढ़ाते रहे। इस अरसा में कई बार चुड़ैलें इस घर में आती रहीं, लेकिन कभी किसी को कोई तकलीफ़ नहीं दी। हाँ, इनके साथ मजाक ज़रूर करती थी। कभी कोई बर्तन उठा लिया, कभी बिस्तर उठा लिया, कभी कोई चीज़ इधर से उधर रख दी। ढूंढने पर भी वो चीज़ ना मिलती, लेकिन थोड़ी देर बाद वो चीज़ घर के किसी कोने में पड़ी मिलती। चुड़ैलें आज भी इस तरह अपने मस्कन में आती जाती रहती हैं। यह आज की स्टोरी थी जो मैंने आपको सुनाई। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आएगी। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जब तक मैं इजाज़त चाहती हूँ, इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।